के हम असर भी हैं, क्लास वालों भी, कुछ अर्सा उन्होंने तलम्बुस भी किया। ठीक आगे साहब, अब अगर आप, वैसे तो आपने इरशाद फरमाया अल्लामा सैयद अली नकी के इश्तेहाद के बारे में, प्रिसाइसली आप कुछ पॉइंट आउट कर सकते हैं कि किस एज में वो मुज्तहिद बन चुके थे? मुज्तहिद अल्लामा सैयद अली नकी साहब किस उम्र में वो मुज्तहिद बन चुके थे? अल्लामा सैयद अली, जिस तरह मैंने अर्ज किया कि आगा साहब 1323 हिजरी में मुतवल्लिद हुए, 22 साल की उम्र में नजफ की सरजमीन में वारिद हुए, 28 साल की उम्र में नजफ को खुदाफिज करके लखनऊ वापस आ गए। 28 साल की उम्र में जब वापस आए तो 28 साल का ये पहला मुज्तहिद बरे सगीर का, जो 5 साल का अरसा गुजार के नजफ के अंदर इज्तिहाद की डिग्री लेकर 12 मुज्तहिदों से, 4-5 दिन के उस्ताद थे, दूसरी भी उन्होंने हक के उस्ताद ही रखा है, लेकिन दूसरे मुज्तहिदों ने कबूल किया कि तुम मुज्तहिद हो, 12 मुज्तहिदीन से ज्यादा इज्तिहाद लेकर वापस है जब उनकी उम्र 28 साल की थी। ये वही जमाना था कि 28 साल में दूसरे मुज्तहिदों को इजाजी भी देकर आए हैं। सही, तो आगे साहब इसी पर अगर हम आ जाएं कि अल्लामा सैयद अली नकी साहब इजाज़ इज्तिहाद और इजाज़ रिवायत, पहले तो अगर आप इन दोनों के दरमियान कुछ फ़र्क भी वाज़े कर दें कि इजाज़ इज्तिहाद किसे कहते हैं, इजाज़ रिवायत किसे कहते हैं, और फिर हम इसके ऊपर आ जाएँ कि किन किन ने अल्लामा सैयद अली नकी साहब को इजाज़ रिवायत और इजाज़ इज्तिहाद दिया, और फिर बाद में खुद अल्लामा सैयद अली नकी ने किन बुजुर्गवार को और किन बुजुर्गान को इजाज़ इज्तिहाद और इजाज़ रिवायत मरहमत फरमाया। सैयद अली नकी रिज़वानुल्लाह ताला अलैह नकन साहब ने जो अर्ज किया कि 5 साल का जमाना नजफ में गुजारा है, 5 साल में उन्होंने तालीम भी हासिल करनी है, पढ़ना भी है, पढ़ाना भी है, दिफाए अहले बैत भी करना है, अरबी में किताबें भी लिखनी है, और अपने हिंदुस्तान की शियत और उलमा से भी उन उलमा को मुतारिफ भी करा रहे हैं। सही, ये सारी बर वक्त जिम्मेदारियों को निभा रहे हैं, लेकिन इसके साथ साथ नकन साहब रिजवानुल्लाह ताला अलैह ने 2 किस्म के इजाजे लिए हैं, एक इजाजे रिवायत और एक इजाजे इज्तिहाद। इजाजे रिवायत तकरीबन 37-38 उलमा कराम से लिए हैं, जिनमें अहम तरीन शख्सियात में से शेख अब्बास कुम्मी रिजवानुल्लाह ताला अलैह, जिनकी मफातिल जनान है, उन्होंने भी नकन साहब को इजाजा दिया है इजाजे रिवायत। रिवायत, लेकिन ये थोड़ा फर्क अगर वाजे हो जाए कि इजाजे रिवायत क्या है और इजाजे इज्तिहाद क्या है। इजाजे रिवायत और इजाजे इज्तिहाद दो अलग अलग इजाजे हैं। इजाजे रिवायत उस इजाजे को कहा जाता है कि एक उस्ताद अपने शागिर्द को या एक आलिम दूसरे आलिम को यह इजाजत देता है कि मैं तुम्हें नकल हदीस करने के हवाले से इजाजत देता हूं। ये शुरू कहां से हुआ? शुरू हुआ है सीरत मासूमीन से, वहां से तसलसल आ रहा है। किस अनवान से? कि पहले जमाने में यह होता था, किताबें तो थी नहीं, छापखाने थे ही नहीं, जो हदीस के उस्ताद थे, इजाजत रिवायत फकत हदीस के हवाले से होता है, हदीस के जो उस्ताद होते थे खसूसी तौर पर फिक्की हदीस की किताबों के हवाले से, तो वो कहते थे कि भाई ये मेरे शागिर्द हैं, 5, 10, 15, 20 जितनी भी, ये मेरे शागिर्द हैं, शेख कुलैनी, शेख सदूक, शेख तूसी रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन, कि जिन्होंने हदीस को जमा किया और हदीस की किताबें हम तक पहुंचाई, उन्होंने एक सिलसिला शुरू किया था कि तुम, हां कुलैनी ने कहा था कि तुम काफी को नकल कर सकते हो, क्योंकि तुम्हारे ऊपर मुझे एतमाद है कि काफी नकल करो, मैं तुम्हें इजाजत देता हूं कि काफी तुमने सही समझी है और सही पढ़ लिया है, नकल करो, आगे नकल कर सकते हो। अगर वो इजाजत नहीं देता था तो नकल नहीं हो सकती थी। ये सिलसिला बढ़ता रहा, फिर कुलैनी के शागिर्द ने दूसरों को इजाजत दी, फिर तीसरों ने इजाजत दी, सदी भी सिलसिले यह सिलसिला बढ़ता रहा। नक्कन साहब का जमाना आया तो नक्कन साहब के उस्तादों ने, नक्कन साहब के उलमा ने इजाजत दिए नक्कन साहब को कि हमारा सिलसिला जो मुत्तसिल है, हम आपको इजाजत देते हैं कि आप रिवायात नकल कर सकते हैं। अब नक्कन साहब के
مختلف زاویوں سے اجازے بنے تھے، لکن صاحب کا ایک اجازہ کا سلسلہ جو ہے وہ اپنے اجداد سے بنتا ہے، خاندان اجتہاد سے بنتا ہے، اور محکم ترین سلسلہ وہ ہے، کیونکہ ان کے جو جد اعلیٰ سید غفران مآب ہیں وہ آغا وحید بہ بہانی اور آغا مہدی بحر العلوم کے شاگرد ہیں، اور وہ علامہ مجلسی جا کے متصل ہو جاتے ہیں. صحیح. تو نٹن صاحب سے بھی اجازت روایت لیا گیا، نٹن صاحب سے بھی اجازت روایت لیا گیا، آپ ہمیں اجازت دیں کہ ہم حدیث نقل کر سکتے ہیں. نٹن صاحب سے نجف اور ایران کے مجتہدین نے اجازت لیا، ان کے اندر سر فہرست شخصیت دو نام بہت اہم ہیں، ویسے تو بہت زیادہ ہیں لیکن دو نام بہت اہم ہیں، ایک حضرت آیت اللہ العظمہ سید شہاب الدین مرشی، آیت اللہ مرشی رضوان اللہ تعالی علیہ، کہ جن کو نکن صاحب نے اجازت دیا کہ میں سید علی نقی تمہیں اجازت دیتا ہوں کہ تم روایت نقل کر سکتے ہو. یعنی واقعی ناگر صاحب یہ بہت افراد کے لیے الارمنگ ہوگا، اس لیے کہ آیت اللہ مرشی نجفی تقریباً آیت اللہ خوئی اور امام خمینی کے لیول کے اوپر ہی آتے ہیں، اور علامہ سید علی نقی صاحب نے ان کو اجازت روایت دیا. اور پھر مزے کی بات یہ ہے کہ یہ اجازت سید علی نقی نے خود سے نہیں دیا ہے، آیت اللہ شہاب الدین مرشی، آیت اللہ مرشی رضوان اللہ تعالی علیہ نے تقاضا کیا ہے، اے سید بزرگوار میں چاہتا ہوں کہ تم مجھے اجازت دو. آغے نکن صاحب نے آیت اللہ مرشی کو جب اجازت دیا تو اس وقت نکن صاحب کی عمر 28 سال کی تھی، پہلے مجھے جب بن کے آئے تھے 28 سال میں. آج سے 82 سال پہلے نکن صاحب نے آیت اللہ العظمہ آغے مرشی کو اجازت دے کر آئے ہیں، 82 سال پہلے. اور تاریخ تشیع کا یہ بھی ایک نیا جملہ آ گیا کہ تاریخ تشیع کا 1400 سالہ تاریخ کا، بغیر کسی جھجک کے میں عرض کر رہا ہوں کہ 1400 سالہ تاریخ کا سب سے مفصل اور جامع ترین اجازہ، زخیم ترین اجازہ وہ سید علی نقی نٹن نے دیا ہے، جو بعض علماء کے اصطلاح کے مطابق اپنے استاد کو آیت اللہ سید صادق بحر العلوم کو. عجب. صادق بحر العلوم کے بعض اصطلاح کے مطابق ان کے استاد بھی ہیں، اپنے استاد کو اجازت دیتے ہیں. کس وقت اجازت دیتے ہیں؟ کہ جب آغا صاحب نجف میں رہتے تھے، 27 سال کے تھے. تاریخ تشیع کا سب سے مفصل اجازت کیوں ہے؟ کہ یہ اجازے میرے پاس ہیں، اس کے اجازے کے اندر تقریباً 40 اجازے ہیں، کوئی 2 صفحے کے ہیں، کوئی 3 صفحے کے ہیں، کوئی 4 صفحے کے ہیں. سب سے بڑا اجازہ جو آغا نکن صاحب کو دیا ہے آیت اللہ شرف الدین موسوی صاحب مراجعات نے دیا ہے، 8 صفحے کا. نکن صاحب نے جو اجازہ دیا ہے اپنے استاد کو، اپنے ان استاد کی گواہی ہے، استاد نے فرمایا ہے کہ میں نے اس سے بڑا اجازہ نہ دیکھا ہے نہ سنا ہے. کتنا مفصل ہے؟ 461 صفحے کا اجازہ، 461 صفحے کا مفصل ترین اجازہ نکن صاحب نے اپنے استاد کو دیا ہے. اور نکن صاحب نے کہا انی سمیتو بن ابی و جدی و فلانی فلانی اور معصومین تک جا کے ملا دیا ہے، وہ اپنے سلسلے کو لے کر گئے، سلسلے کو امام مسلم تک جا کے ملایا ہے، امام تک. یہ افتخار نکن صاحب کو ہے، اور علماء نجف اس کے اوپر فخر کرتے ہیں کہ یہ سلسلہ نکن صاحب محفوظ کر کے گئے ہیں، اور یہ سلسلہ محفوظ ہو گیا ہے ابھی. صحیح. یہ بھی طرح امتیاز نکن صاحب کو جاتا ہے کہ سند کے اس سلسلے کو فقط نکن صاحب نے محفوظ کیا ہے، اور تاریخ تشیع کا مفصل ترین 461 صفحے کا اجازہ نکن صاحب کے قلم سے اپنے استاد کے نام پہ لکھا گیا ہے، جو کسی کے دوسرا شاہکار نہیں. صحیح. اچھا صاحب، وہ اس پہ اگر ہم واپس آئیں، ایک تو شیخ عباس قمی کا آپ نے نام لیا تھا، دوسرا نام کون سا ہے علامہ کے اساتذہ کے اندر یا جنہوں نے ان کو اجازت دیا؟ یا نام تو بہت سارے ہیں، مثلا آغا نینی نے اجازت دیا ہے، آغا ضیاء الدین عراقی نے اجازت دیا ہے، آغا عبد الکریم حیری جو مؤسس حوض علمیہ قم ہیں، جنہوں نے حوض علمیہ قم کی بنیاد رکھی ہے، انہوں نے اجازت دیا ہے، خود آغا علی قمی نے اجازت دیا ہے، مراجع کرنا بہت ہے، آغا کشف الغطاء نے اجازت دیا ہے، آغا روانی نے اجازت دیا ہے، بہت بہت ہے، تقریباً 40 نام ہیں. اب آغا صاحب ظاہر ہے کہ وقت تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے اور چیزیں ہمارے پاس